सलीम मांडविया साहब, आपके पास आती हूँ। फायरवॉल का मसला हो, यानी सुस्त रवी का मसला हो, या दीगर मसाइल हों, सहाफ़ियों के मसाइल हों, आज़ादी इजहार की बात हो, आपको क्या लगता है कि क्यों हम जब अपने अदवार में होते हैं, यानी जो हुकूमत में होती है वो भूल जाती है कि वो अपोजिशन में क्या करती थी, और जब अपोजिशन में होती है तो उसके वादे और नारे बिल्कुल मुख्तलिफ होते हैं। ऐसा क्यों होता है सर? मांडवी वाला साहब। अच्छा, मुझसे पूछ रहे हैं आप? मैं समझा आप मुसद्दिक साहब से पूछ। हाँ नहीं, मैंने अचानक यू टर्न ले लिया। जी नहीं, मेरा ख्याल आप उनसे पहले पूछ लेती तो मैं लास्ट में फिर जवाब दे देता। बट एनीवे, देखिए, मैं जो हुमायूं साहब ने बात की है, मैं इसको बिल्कुल एंडोर्स करता हूँ। ये हर हुकूमत के लिए चैलेंज रहा है। ये सिर्फ पीटीआई के लिए नहीं, पीपल्स पार्टी के लिए नहीं, पीएमएलएन के लिए, ये हर हुकूमत के लिए रहा है। और आपने देखा होगा कितने इस डिसअपीयरेंस पे पिटिशंस होती हैं, हाई कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में धरने होते हैं। आज भी इस पे बलूचिस्तान में मूवमेंट चल रही हैं, और इसको एक पॉलिटिकल एक डायमेंशन भी दी जा रही है। तो मैं समझता हूँ कि बिल्कुल ये सही बात है। जो भी डिसअपीयरेंस होती है उसको व्हाटएवर मे बी द रीजन, अगर वो बिजनेस से ताल्लुक है मांडवी वाला साहब, ये जो इंटरनेट की सुस्त रवि है, इस पे भी जरा, क्योंकि आज़ादी इजहार के मुख्तलिफ तरीके हैं, इसकी वजह से भी आपको लगता है कि बिजनेस कम्युनिटी मुतासिर हो रही है, बिजनेस मुतासिर हो रहा है? जी बिल्कुल हो रहा है, और ये मैं समझता हूँ कि ये थोड़ा इनकॉम्पिटेंस का शिकार है ज्यादा। अगर आप मेरे से पूछें, दिस इज नॉट इंटेंशनल, दिस इज मोर ऑफ इनकॉम्पिटेंस। जिसने भी ये सिस्टम खरीदा है या डिजाइन किया है या ये किया है, देयर हैज बीन एक्चुअली not enough deliberation on it before launching it या before installing it। और वो हर इस किस्म की चीज, ये पाकिस्तान इज नॉट दी ओनली कंट्री जहां ये फायरवॉल इंट्रोड्यूस की गई है। मिडल ईस्ट के तो हर कंट्री में है, इवन चाइना में है, इवन मेनी अदर कंट्रीज, आई शुड से इट्स नियरली इन एवरी कंट्री। मगर ये है कि उसको ऑपरेट करना, उसको मैनेज करना, उसको कैसे चलाना, आई थिंक वो जब भी आप इस किस्म की चीज लॉन्च करते हैं तो उसके अंदर ये मसाइल आते हैं। और मेरी नजर में कि ये वही मसाइल है। कोई जानबूझ के कोशिश नहीं की जा रही कि इंटरनेट ना चले या उसमें कुछ लोगों को नुकसान हो। मुझे लगता है इट्स जस्ट मैटर ऑफ कि आपने एक नई चीज लेके आए इशू है। मुसद्दिक साहब, जो मांडवी वाला साहब भी कह रहे हैं, ठीक, दोनों मौजूद ठीक है, इस टाइप की चीजें हो सकती हैं। ठीक, दोनों मौजूद पे लापता होना। जी सर, लास्ट फ्यू डेज कुछ सही हो गया है मामला। हाँ, कुछ दिनों से कुछ बेहतरी आई है, मगर अभी भी बहुत कुछ होना बाकी है। दोनों बातें आपने सुनी, सहाफ़ियों का या मुदस्सिर नारू का, कि आज 6 साल होने, या सहाफ़ियों के ऊपर उफ्तादें पड़नी, या ये इंटरनेट रवि। सर क्या कहेंगे आप? देखिए, मेरा ना तो डॉक्टर साहब से कोई डिसएग्रीमेंट है, ना मांडवी वाला साहब से। हमारे एक है कॉम्प्लेक्स सिचुएशन है। हमने बहुत से लोग जो हैं उनको डिसअपीयरेंस के हवाले से जाना, और फिर पता चला कि वो अफ़गानिस्तान में आबाद थे, कुछ अफ़गानिस्तान में मारे गए। हमारे यहाँ कम्प्लेक्सिटीज़ तो हैं, हमारे यहाँ दहशत गर्दी भी है, हमारे यहाँ कम्प्लेक्सिटी भी है, लेकिन हमारे यहाँ ज़्यादती भी है। और बिलखसूस जो दहशत गर्दी के हवाले से या किसी ऐसी तंजीम से जिनका ताल्लुक़ हो जो एक्सट्रीमिज़म कर रही हो, वो तो समझ आती है, सियासी वर्कर्स। जी, मगर जहाँ पे सियासी वर्कर्स या जर्नलिस्ट आ जाते हैं, वहाँ पे फिर ये बात जो है संगीन हो जाती है। बिकॉज़ उनका तो ताल्लुक़, किसी जर्नलिस्ट का तो ताल्लुक़ किसी ऐसी एक्सट्रीम ऑर्गेनाइजेशन से नहीं है कि हम ये गर्दाने कि वो अफ़गानिस्तान में होंगे या कहीं और चले गए होंगे। इस वजह से ये तमाम मामला, जिस तरह डॉक्टर साहब ने कहा कि हमारा दौर हो, उनका दौर हो, किसी और का दौर हो, इसमें बेहतरी की बहुत ज़्यादा गुंजाइश है। होता ज़्यादातर ऐसा है मुआशरों में कि जब इस तरह की दहशत गर्दी चल रही हो और हाई हैंडेडनेस के ज़रिए, यानी उसका कोई आपको सख्त मुकाबला करना हो, तो दरमियान में लोग अपने भी ज़्यादतियाँ जो हैं वो कर जाते हैं, और ज़्यादतियाँ होती हैं।
تو یہ تمام چیزیں رکنی چاہیے اور ایک فریم ورک. مسنگز کا مسئلہ ہے سر, جی ایک ڈسٹنکشن, سیاسی طور پر بھی وکٹمائزیشن کا جو مسئلہ ہے صحافیوں کا, پچھلے دور میں رہا, ہم دیکھتے تھے ہر جگہ آپ لوگ کھڑے ہو جاتے تھے ساتھ, لیکن اب بھی اسی طرح کے معاملات ہیں, لیکن اب آپ حکمران ہیں. لیکن اس کے باوجود میں پوزیشن تو وہی لے رہا ہوں جو ڈاکٹر صاحب لے رہے ہیں کہ اس کو درست ہونا چاہیے. میں نے آپ کو اس کی کمپلیکسٹیز بتائی ہیں, یہ بھی بتایا ہے کہ جب آپ اس طرح کی چیزیں کر رہے ہوتے ہیں تو کئی لوگ درمیان میں ایسی چیزیں کرتے ہیں جو نامناسب ہیں, اللیگل ہیں, جنہیں نہیں ہونا چاہیے, مگر کیونکہ آپ دہشت گردوں کا مقابلہ کر رہے ہوتے ہیں تو وہ بھی درمیان میں کوئی اپنا کام بھی نکال جاتا ہے, کوئی زیادتی کر جاتا ہے, اور ایسا طریقہ کار ہے نا ڈاکٹر صاحب. جیسے ابھی برطانیہ میں ہوا نا, انہوں نے لوگوں کو پکڑا نا, فیس بک یوزرز کو بھی پکڑا, ٹویٹر اکاؤنٹ یوز کرنے والوں کو بھی پکڑا, گرفتاریاں ہوئی, لیکن سزائیں بھی فوری طور پر ہو گئی. یہاں نہیں دیکھیے تو ایک ایک کر کے یہ بات لے کر چلتے ہیں. تو پہلے تو بات ہم نے وہ دہشت گردوں کو علیحدہ کر دیا, صحافیوں کو علیحدہ کر دیا تاکہ اس میں تھوڑی سی کلیئرٹی رہے, اور جو زیادتی کو علیحدہ کر دیا اور دہشت گردی کے سامنا کرنا اور اس کے لیے جو ہمیں سخت فیصلے کرنے پڑتے ہیں ان کو علیحدہ کر دیا. ہمارا جو جوڈیشل معاملہ ہے وہ تو بہت سنگین ہے. ابھی پچھلے دنوں غالباً جو سیکنڈ جو شاید جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے بتایا کہ نہ جانے کتنے ہزار کیسز تو صرف سپریم کورٹ میں ہیں, لوور کیسز کورٹس کو تو چھوڑ دیں لاکھوں ہے سر. جی پھر 18ویں ترمیم کے بعد جو ہے جورسڈکشن بھی ہائی کورٹس کے پاس آ چکی ہے کہ وہ اپنا ایڈمنسٹریٹولی تو ہم سپورٹ کریں گے, مگر ادروائز وہ زیادہ جو طاقت ہے یا کنٹرول ہے لوور کورٹس کا وہ آ چکا ہے ہائی کورٹس کے پاس. تو کچھ عدالتوں کو اپنا طریقہ کار بہتر کرنا ہوگا. ہمارے سیاسی فیصلے آدھے فیصلوں پہ یہ معترض ہیں, آدھے فیصلوں پہ میں معترض ہوں. ابھی آپ کوئی فیصلہ اٹھا لیں تو ڈاکٹر صاحب ایک طرف کو نکل جائیں گے, میں دوسری طرف کو, پھر آپ فیصلہ پلٹائیں تو ڈاکٹر صاحب ادھر آ جائیں گے اور میں ادھر چلا جاؤں گا. نہیں ڈاکٹر صاحب نہیں کرتے ہیں, یہ فیصلوں کی نوعیت ایسی جماعت ہے یا حکمران جماعت ہے سر, فیصلوں کی نوعیت کا معاملہ بھی ہے. فیصلوں پہ تو ہم تنقید کر سکتے ہیں نا مؤدبانہ, تو فیصلے اس طرح کے ہوتے ہیں. اب آپ شروع ہو جائیے ملک غلام محمد اور جسٹس منیر سے, اور چلتی آئیے بھٹو صاحب, اور اس کے بعد کبھی یہ لگا دیا, کبھی اس کو نکال دیا, کبھی ایبڈو ہو گیا, کبھی کچھ اور ہو گیا. یعنی فیصلوں کی نوعیت تو دیکھیں. اور ابھی ہمارا تو یہ جسٹس جو تھی پرانے چیف جسٹس, ان کے جو فیصلے تھے, میں چھوڑیں وہ آپ کا آج کا ٹاپک نہیں ہے. نہیں ہمارا ہے اس میں, وہ جیسے ثاقب نثار اور جنرل فیض نے آج رابطوں کا بھی اعتراف کیا ہے. جی جو نوعیت ہے اس وقت جوڈیشل فیصلوں کی, اس کے اوپر بھی تھوڑا سا غور کرنا ہوگا. کیونکہ آپ یہ جو کہہ رہی ہیں کہ جی آپ کے تو فیصلے ہی نہیں ہوتے, یہ بات ٹھیک ہے. ہم بھی یہی کہتے تھے جب وہ ہیروین والا کیس ہوا تو ہم کہتے تھے یار دیکھو 3 سال ہو گئے ہیں جیل میں ڈالے ہوئے, تو کوئی فیصلہ نہیں, کوئی ثبوت نہیں. تو یہ ہمارا ایک کار جو ہمارے جوڈیشل سسٹم کا ہے, اس کو بہتر ہونا ہے. ہماری جو انفورسمنٹ ہے اس کے اندر ہمیں تفریق بھی نہیں ہے, وہ بھی تو حکومت نے کرنی. مثلا 9 مئی کے واقعات ہیں نا, لوگ غائب ہیں, لاپتہ ہیں, گرفتار ہیں, اندر ہیں, ان کو ابھی تک پتہ نہیں ہے کہ ان کے ساتھ کیا ہونا ہے, کیونکہ عدالتوں کے اندر معاملات چل نہیں رہے. پروسیس تو سلو ہے میم. میں نے جیسے میں بھی آپ کو اس طرح کے 10 کیسز سنا دوں گا. آپ خواجہ سلمان کو جانتی ہیں, رفیق کو, خواجہ سعد رفیق کو جانتی ہیں, خواجہ آصف صاحب آپ کے سامنے, مگر وہ سیاسی بات ہو جائے گی نا, نوک جھوک شروع ہو جائے گی. اصل بات یہ ہے کہ طریقہ کار نہیں ہے صحیح. یعنی نہ ہماری پروسیکیوشن کا طریقہ کار صحیح ہے, نہ ہماری عدلیہ کے اندر پروسیس جو ہے وہ ٹھیک ہے. جب ہم نے دہشت گردی کو فائٹ کرنا ہوتا ہے تو ہمیں دہشت گردی اور دیگر لوگوں میں تفریق کرنی ہے, وہ تفریق بہت ضروری ہے. یہ بات جو ابھی ڈاکٹر